बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और आगाज़ में आपको बताएं, महंगाई रुकने का नाम ही नहीं ले रही। होलसेल ग्रोसर्स एसोसिएशन चेयरमैन अब्दुल रऊफ इब्राहिम का कहना है, डॉलर को अब लगाम डालनी होगी। दरामदी अशिया की कीमत रुकने का नाम नहीं ले रही। हुकूमत फौरी तौर पर माशी पॉलिसी का ऐलान करे। महंगाई रुकने का नाम नहीं ले रही, कारोबारी तबका भी परेशान। महंगाई की रफ्तार मजीद तेज होने जा रही है। होलसेल ग्रोसर एसोसिएशन चेयरमैन अब्दुल रऊफ इब्राहिम का कहना है कि डॉलर महंगा होने की वजह से दरामदी अशिया की लागत बढ़ चुकी है। दरामदी दालें कीमत बढ़ने से रमजान के बाद मजीद 5 से 8% महंगी हो चुकी हैं। रमजान में जो एंड में जो रेट थे दालों के, उससे 8-10% आज बढ़ चुके हैं। इसकी वजूहत ये हैं कि इंटरनेशनल बाज़ारें भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और डॉलर का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है। अब्दुल रऊफ इब्राहिम का कहना है कि हुकूमत को मुआशी पॉलिसी पर फौरी इक़दामात करना होंगे। बिजली की मुसलसल बढ़ती कीमत और महंगाई के बोझ ने आवाम समेत कारोबारी तबके को भी परेशान कर दिया है। पब्लिक ने अमन चाहना है, पब्लिक ने रोज़गार चाहिए, पब्लिक को सस्ती चीज़ें फराम हों इसके लिए। लेकिन आप ये बताएं कि 4 सियासतदानों में हम घिर चुके हैं और पूरा पाकिस्तान उन चारों के दरमियान 23 करोड़ आवाम घूम रही है। अब्दुल रऊफ इब्राहिम का कहना है कि गरीब तो क्या, अब मिडिल क्लास भी अपने खर्चे पूरे करने से परेशान है। कोई भी बिजनेसमैन मौजूदा हालात में अभी काम करने को तैयार नहीं। कैमरामैन अब्दुल कोयूम के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। मुल्क की मौशी अदादोशुमार बेहतर नहीं आ रहे। एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी जफर पराचा का कहना है कि दरामदी बिल और दिगर इदायगियों पर रुपया दबाव का शिकार है। 10 माह में तिजारती खसारा 65% इजाफे से 40 अरब डॉलर पर पहुंच गया, जो बड़ा चैलेंज बनेगा। मुल्क के मुआशी एदादोशुमार पर बिजनेस कम्युनिटी परेशान। रुपया फिर कमज़ोर और डॉलर की ऊंची उड़ान से महंगाई की रफ्तार मजीद बढ़ जाएगी। एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी जफर पराचा का कहना है कि ईद तातीलात के बाद सिर्फ एक दिन ही कारोबार हुआ और इंटर बैंक में डॉलर एक ही दिन में तकरीबन 1 रुपया महंगा हो गया, जो महंगाई का सबब बनेगा। सिर्फ जुम्मे वाले दिन बिजनेस को खोला और उसके साथ ही 1 रुपए से ऊपर इंटरबैंक के अंदर डॉलर बढ़ गया। जफर पराचा का कहना है कि पाकिस्तान के मालियाती एदाद-ओ-शुमार बेहतर नहीं आ रहे। 10 माह में तिजारती खसारा 65% बढ़ना बड़ी मुश्किलात का इंदिया है। अच्छा साइन नहीं था, लेकिन वैसे अगर देखा जाए कि जो डॉलर बढ़ने की मेन वजह यह भी थी कि जो पिछला हफ्ता बंद रहा और तकरीबन हम 1.5 हफ्ते के करीब इंटरनेशनल मार्केट्स के साथ डिस्कनेक्ट रहे, तो हमारे पास पेमेंट का भी प्रेशर था, एक्सपोर्ट प्रोसीड्स भी आने से रुकी हुई थी और इम्पोर्ट भी नहीं जा रही थी। ताजिर बिरादरी ने रुपए की कदर में इस्तेहकाम के लिए ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे की ज़रूरत पर जोर दिया और कहा है कि IMF समेत दोस्त ममालिक से माली मुआवनत मिलने से ही रुपए की कदर में बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। कराची पुलिस ने मुबैना तौर पर कम उम्र में शादी करने वाली लड़की दुआ ज़हरा के केस का अबूरी चालान जमा करा दिया। पुलिस ने मुकदमे में शादी करने वाले जहीर के खिलाफ कम उम्री में शादी के लिए बहकाना और निकाह ख्वाह समेत 2 गवाहों पर सहूलतकारी की दफात शामिल कर दी। पुलिस के मुताबिक DNA और मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट्स ताहाल मौसूल नहीं हुई, इसलिए अबूरी चालान पेश किया है। चालान के मुताबिक शादी करने वाले मुलजिम जहीर अहमद, निकाह ख्वाह गुलाम मुस्तफ़ा और 2 गवाहों शहजाद और असगर अली के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और तीनों मुलजिमान को चालान में मफरूर करार दे दिया गया है। अब तक मोबाइल फ़ोन के CDR रिकॉर्ड से मुद्दई मुकदमा और ख़ानदान के ज़ेर इस्तेमाल 3 मोबाइल फ़ोन का CDR रिकॉर्ड लिया गया है, जिससे मुफीद मालूमात नहीं मिली हैं। चालान के मुताबिक जुडिशल मजिस्ट्रेट मॉडल टाउन लाहौर के हुक्म पर दुआ ज़हरा का 161 का बयान रिकॉर्ड किया, जिसमें उन्होंने अगवा की तरदीद और मर्जी से शादी की तस्दीक की, जबकि उन्होंने कराची जाने से इनकार किया। अदालत ने हतमी चालान के लिए तफ्तीशी अफसर को 8 रोज़ की मोहलत दे दी। दूसरी जानिब दुआ के वालिदैन ने सिंध हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है, जिसमें अदालत से दुआ की बाज़ाबी और ख़ानदान को तहफ़्फ़ुज़ फराहमी की इस्तदा की गई है। दुआ ज़हरा के वालिदैन ने कराची में अपने वकील के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें दुआ के वालिद मेहदी काज़मी का कहना था कि उनकी बेटी कम उम्र है, इससे वरगुला कर ज़्यादती की गई। 16 को वाक़या हुआ। 17 अप्रैल को दुआ का निकाहनामा सामने आया। 18 अप्रैल को दुआ ने मेरे खिलाफ शिकायत दर्ज की। इस मौके पर उनके वकील का कहना था कि हमने हाई कोर्ट में केस दायर कर दिया है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए आपको भी सुनाते हैं।
یہ 16 تاریخ کو ہوا تھا. 17 کو اس کا وہاں پر ایک نکاح نامہ شو کیا گیا جو بنایا گیا, اور 18 تاریخ کو بچی نے وہاں پہ ایک میرے اگینسٹ ایک کمپلین ڈالی جس کا مجھے لاہور کورٹ کی طرف سے کوئی لیٹر یا کچھ بھی ریسیو نہیں ہوا. باقی کیس کے سلسلے میں جو ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کو الطاف کھوسو صاحب دیں گے. ہم نے ایک اپلیکیشن لگائی تھی مجسٹریٹ کے پاس کہ بچی کو ریکور کیا جائے اور تفتیش افسر سے رپورٹ کال کی جائے. ریسیو کرنے میں ہم نے کامیاب ہو گئے. جو لاسٹ ورکنگ ڈے پہ تھا انویسٹیگیشن آفیسر وہاں پر پیش بھی ہوئے تھے. یہ ایک پوری گینگ ہے یہ گینگ انوالو ہے, اور اس گینگ نے بچی ایک نہیں کئی اور لڑکیاں اور بچیاں ان لوگوں کو اس طرح کے اٹھا کر کے لے کر جاتے ہیں. ہمیں یہ بھی دیکھا کہ بچی زبردستی, اس کو کوئی پیچھے سے فورس تھا جو فورسلی اس کو کہا گیا کہ یہ اسٹیٹمنٹ دی جائے, اور اس نکاح نامے کو آپ غور سے دیکھیں گے تو اس میں کوئی نکاح خوان کی نہ تو کوئی اسٹیمپ لگی ہوئی ہے اور نکاح خوان کی کوئی دستخط بھی موجود نہیں ہے. لہٰذا یہ اس طرح کے جو کیسز بنائے جا رہے ہیں اس پہ گورنمنٹ کو ہم ریکویسٹ کریں گے کہ اس طرح کے یہ جھوٹے مقدمات بند کیے جائیں, اور ایسے لوگوں جو گینگ انوالو ہیں, جو ایسے لوگوں کو بچوں کو اٹھا کر کے جاتے ہیں, دانسا دے کر کے لے کر کے جاتے ہیں, ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. اور ہمیں پوری امید ہے, ہمیں سندھ گورنمنٹ سے اور پنجاب گورنمنٹ سے پوری امید ہے کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے, اس کی والدہ کے ساتھ تعاون کریں گے, ان کے جو والد صاحب بیٹھے ہوئے ان کے ساتھ تعاون, یہ ہمیں پورا انصاف فراہم کیا جائے گا اور یہ بچی کو سیفلی یہاں پر ریکور کیا جائے. جیسا کہ میں آپ کو اور مزید بتاتا چلوں کہ آج ہم نے ہائی کورٹ میں بھی ایک پٹیشن ہم نے داخل کی, یہ التجا کی ہے کہ ہماری بچی کو سیفلی ریکور کیا جائے اور ماں باپ سے ان کو ملوایا جائے. جوڈیشل مجسٹریٹ ساؤتھ نے پسند کی شادی پر اغوا کے مقدمے میں ملزمان کے وکیل کی درخواست پر مغویہ کا بیان ریکارڈ کرانے کا حکم دے دیا. جوڈیشل مجسٹریٹ ساؤتھ کی عدالت نے پسند کی شادی پر اغوا کے مقدمے کے اندراج سے متعلق درخواست کی سماعت ہوئی. ملزمان کے وکیل لیاقت قبول ایڈوکیٹ نے مغویہ کا 164 کا بیان ریکارڈ کروانے کی درخواست دائر کر دی. لیاقت قبول ایڈوکیٹ نے موقف اپنایا کہ ملزم ارشاد نے نازنین سے ملتان میں کورٹ میرج کی ہے. لڑکی کے والد نے ارشاد اور بھائی جمشید کے خلاف نازنین کو اغوا کرنے کا مقدمہ درج کروایا ہے. لڑکی پولیس کو اپنے 161 کے بیان میں بتا چکی ہے کہ اسے کسی نے اغوا نہیں کیا, اپنی مرضی سے ارشاد سے شادی کی ہے. عدالت نے 7 مئی کو مغویہ کا بیان ریکارڈ کرنے کی اجازت دیتے ہوئے تفتیشی افسر کو ملزمان کو پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے. عامر لیاقت حسین کی تیسری بیوی نے طلاق کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکا دیا. دانیہ بی بی نے تنسیخ نکاح, حق مہر اور نان نفقہ کا دعویٰ دائر کر دیا. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی تیسری بیوی طلاق لینے عدالت پہنچ گئی. عدالت نے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کو 7 جون کے لیے نوٹسز جاری کر دیے. دانیہ شاہ نے درخواست میں موقف اپنایا کہ عامر لیاقت حسین آئس کا نشہ کرتے ہیں, آئے روز تشدد کا نشانہ بھی بناتے ہیں. عدالت سے استدعا ہے کہ عامر لیاقت سے تنسیخ نکاح کی ڈگری جاری کرے, حق مہر کی مد میں 11 کروڑ روپے گھر اور زیورات ادا کرنے کا حکم دے. عدالت 1 لاکھ روپے خرچہ نان نفقہ مقرر کرے. عامر لیاقت کی تیسری بیوی دانیہ شاہ کا کہنا تھا کہ عامر لیاقت حسین جیسے دکھتے ہیں ویسے بالکل نہیں ہیں. شادی کے 4 ماہ کسی اذیت سے کم نہیں تھے. چھوٹے سے کمرے میں رکھتے ہیں عامر لیاقت حسین. مجھے اور میرے والدین کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دے رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز ہمیں تحفظ فراہم کریں. سندھ حکومت نے کراچی کے عوام کو ایک اور تحفہ دینے کی تیاری کر لی ہے. اورنج لائن بس منصوبے پر جنگی بنیادوں پر کام جاری ہے. 20 بسوں کی خریداری کے لیے سندھ حکومت نے SIDCL کو رقم کی ادائیگی کر دی. وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن نے اورنج لائن ٹرین منصوبہ 30 مئی تک مکمل کرنے کی ہدایت دے دی ہیں. شرجیل میمن نے اورنج لائن منصوبے کا دورہ کیا اور کہا کہ منصوبے پر جنگی بنیادوں پر کام کر رہے ہیں. ان کو میں نے ٹارگٹ دیا کہ 30 مئی تک تمام سول ورک, الیکٹریکل ورک وہ کمپلیٹ کیا جائے. یہ پروجیکٹ 100% فنڈڈ بائی سندھ گورنمنٹ ہے اور اس کی کل لاگت جو ہے وہ 4.2 بلین ہے. بسز SIDCL نے منگوا دی ہیں جو کہ رستے میں ہیں, جو کہ چند دنوں میں انشاءاللہ تعالی ہم ان سے کلوز لذان میں ہیں کہ وہ بھی کراچی میں پہنچ جائیں گی. اس ٹریک پہ ٹوٹل فی الحال 20 بسز چلنی ہیں اور یہ اورنگی ٹاؤن کے رہائشی لوگ ہیں ان کی سہولت کے لیے بنائی گئی ہے. اس بیچ میں بسز بھی پہنچ جائیں گی. ایٹ لیسٹ کوئی ہفتہ چاہیے ہوگا ان کو چیک کرنے کے لیے, ٹیسٹ ڈرائیوز ہوتی ہیں اس کے لیے, اور جو بھی انسٹرومنٹس یہاں لگے ہوئے ہیں ان کو کہ صحیح طریقے سے وہ کام کر سکیں, کوئی اس میں پرابلم نہ ہو. کچھ آفیسرز کو میں نے یہ ہدایت کی کہ آپ لوگ رہیں گے ہی یہاں, اور آج سے کام ان کے سارے شروع ہوں گے. جو بھی رہتے ہوئے کام ہے یہاں کیمپ کر کے ان کے میں بسترے شسترے یہاں پہ ارینج کر رہا ہوں. ٹرانسپورٹ کے ہمارے جو آفیسر ہیں وہ یہاں رہیں گے. یہاں پہ میں ہفتے میں 3 دفعہ اس کو وزٹ کروں گا تاکہ میں خود اس پروگریس کو
पर्सनली मॉनिटर कर सकूं। 240 बसेस जो हैं पहुंचने वाली हैं कराची में, उसकी भी कल हमने मीटिंग की है। देखिए जी, इस वक्त इमरान खान साहब शाम गरीबा पढ़ रहे हैं और सोग में हैं, तो जो शख्स सोग में होता है तो वो आपको पता है कि वो उसका अपने होश आवाज खो बैठता है। और इस वक्त उनसे कि जो उसके खिलाफ मेगा स्कैम्स की बातें हो रही हैं और जो शुरुआत हो रही है उससे लोगों को डाइवर्ट किया जाए। शाह फैसल कॉलोनी में सीवरेज मसला आवाम के लिए दर्द-ए-सर बना हुआ है। कॉलोनी गेट में मसरूफ तरीन रोड का एक ट्रैक एक माह से गंदे पानी में डूबा हुआ है। ईदगाह, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, बल्दियाती दफातर और कमर्शियल इलाका होने के बावजूद शाह फैसल कॉलोनी गेट के मुकाम पर कॉलेज स्ट्रीट का एक ट्रैक गुज़िश्ता एक माह से गटर की बदबूदार पानी में डूबा हुआ है। ये तो तकरीबन आप अगर इसको कहें तो ये बारिशों से हुआ है। ये जो पिछली बारिशें हुई थी जब से ये पानी यहाँ पर जमा है, सारी इंतज़ामिया ये रोड जा रहा है, आगे सारा टाउन बैठा हुआ है, टाउन इंतज़ामिया सारी बैठी हुई है, किसी को नज़र नहीं आ रहा। ईद की नमाज लोगों ने इसी में से गुजर के पढ़ी है। इलाका मकीनों का कहना है कि मेन रास्ता होने के बायस रमजान मुबारक के दौरान वो इस मुकाम से गुजरते हुए बार बार नापाकी से दो चार हुए। ये रमज़ान से पहले का इधर जो है ना गंदा पानी जमा हुआ है, रोज़ यहाँ से हमारा गुजर होता है, कभी चीटे कपड़े ख़राब होते हैं इससे, बहुत लोगों को इससे परेशानी है सर। शाह फैसल कॉलोनी 2 नंबर के मकीनों ने दुहाई दी के सीवरेज निज़ाम की खराबी के बायस उन्हें घरों के अंदर भी मसाइल का सामना है। कैमरामैन इमरान अहमद के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21।